السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم نیو بارن بیبی گرل کے لیے ہم اس سے فراک تیار کریں گے۔ تو یہ پیور کاٹن کا میں نے فیبرک لیا ہے، یہ لٹکن لی ہے، یہ ہم نے لیس لی ہے۔ اسی میں سے ہم نے 4 فولڈ باڈی پارٹ کے لیے فیبرک نکالا ہے۔ یہ ہمارا لیننگ کا پارٹ ہے، اس پر ہم مارک کریں گے اور اسی حساب سے ہم مین فیبرک پر کٹنگ کریں گے۔ میجرمنٹ ٹیپ، تو اس کے لیے میں نے شولڈر 4 انچ لیا ہے، آرم ہول بھی 4 انچ لیا ہے، چیسٹ میں نے 6 انچ رکھا ہے، باڈی پارٹ کا لینتھ 8 انچ رکھا ہے، 1 انچ سلائی میں جائے گا تو 7 انچ ہمارا ریڈی آئے گا۔ نیک ویٹ میں نے 1.5 انچ رکھا ہے، 1.5 انچ، ڈیپ میں نے 2 انچ رکھا ہے، بیک کا نیک 1 انچ پر کٹ کریں گے، فرنٹ کا نیک 2 انچ پر کٹ کریں گے۔ یہ دیکھیے ہم نے کٹنگ کر لی ہے، ابھی ہم نیک کی کٹنگ کریں گے۔ تو میں مین فیبرک پر کٹنگ نہیں کر رہی ہوں، نیک پر ہم گلے کی کٹنگ کریں گے۔ بیک نیک ہے، ابھی ہم سینٹر پر کٹ لگا لیں گے، بیک نیک میں، تاکہ بیبی کو ڈریس ویئر کرتے وقت آسانی ہو۔ یہ ہمارا بیک نیک ہے، 1 انچ پہ کٹ کیا ہے، فرنٹ نیک ہے 2 انچ پہ کٹ کیا ہے۔ یہ دیکھیے ہم نے باڈی پارٹ کٹ کر لیا ہے، ابھی ہم سلیوز کی کٹنگ کریں گے۔ تو اسی فیبرک میں سے میں نے کپڑا نکالا ہے، اس کی لینتھ لیں گے 7 انچ، اس کی میں لینتھ لے رہی ہوں 7 انچ، اس کی ویٹ لے رہی ہوں میں 4 انچ، 2 انچ پہ ڈون دیں گے۔ سیدھی لائن ڈرا کر لیں گے، یہاں سے ہم یہاں تک شیپ دیں گے۔ سلیوز کے نیچے والی جو ویٹ لے رہی ہوں میں 3.5 انچ، اس نشان کو اس نشان سے ترچھا جوڑ دیں گے، شیپ دیتے ہیں۔ ابھی ہم اس کی کٹنگ کر لیں گے۔ یہ دیکھیے سلیوز کی کٹنگ ہو گئی ہے۔ دیکھیے باڈی پارٹ کی کٹنگ ہو گئی ہے، ابھی سلیوز کی کٹنگ ہو گئی ہے۔ یہاں پر ہم نشان لگا لیں گے سینٹر مارک پر۔ ابھی ہم باٹم پارٹ کی کٹنگ کریں گے۔
ये देखिए बॉटम पार्ट के लिए हमने कपड़ा निकाला है। इसकी लेंथ है 12 इंच, इसकी वेट है 21 इंच। बॉटम पार्ट के लिए हमने लाइनिंग ली है। फाइनली हमारी कटिंग हो चुकी है। ये हमारा टॉप बॉडी पार्ट है, ये हमारी स्लीव्स है, ये हमारा बॉटम पार्ट है। अभी हम इसकी स्टिचिंग करेंगे। देखिए हमने गले पे स्टिच करके पलट लिया है। अभी हम इसके टॉप स्टिच करेंगे। ये देखिए गला हमने स्टिच कर लिया है। अभी हम इसको लेस से डेकोरेट करेंगे। इस बार हम लेस को आधा इंच छोटा रखेंगे क्योंकि हमारा कपड़ा बॉटम पार्ट अटैच करने में चला जाएगा। इसको हम थोड़ा सा टफ कर लेंगे। देखिए थोड़ा सा टफ कर लीजिएगा। इसको इस तरह से लेंगे, इसको इस तरह से। देखिए हमारा सिंपल सा खूबसूरत सा नेक हमारा रेडी हो गया है। ये देखिए यहाँ पर 1 इंच का मार्जिन रखेंगे हम। इसी लेस के आसपास वी शेप का लेस लगाएंगे। एक साइड का मैंने लगा दिया है। यहाँ का हिस्सा हमारा सिलाई में चला जाएगा। ये देखिए लेस से हमने सिंपल सा नेक डिज़ाइन हमने तैयार किया है। अभी हम बैक का नेक भी इसी तरह तैयार करेंगे। ये देखिए हमने फ्रंट और बैक दोनों को तैयार कर लिया है। अभी हम इसको सीधे से सीधे जोड़ते हुए शोल्डर्स की स्टिचिंग कर लेंगे। देखिए हमने शोल्डर अटैच कर लिया है। अभी हम इसकी स्लीव्स अटैच करेंगे। देखिए हमारा सेंटर वाला पार्ट हमने कटा था, तो ये सेंटर वाला पार्ट से हमारा एक्स्ट्रा आया है, तो हम इसमें छोटी छोटी लेस लगाएंगे।
हमारी स्लीव्स अटैच हो चुकी हैं। इसी तरह हम दूसरी स्लीव भी अटैच कर लेंगे। ये देखिए हमने स्लीव्स अटैच कर लिए हैं। अभी हम बॉटम पार्ट को अटैच करेंगे। तो हमने बॉटम पार्ट से लाइनिंग को भी अटैच कर लिया है। अभी हम इन दोनों पार्ट्स को बॉडी पार्ट के ऊपर रखकर अटैच करेंगे। देखिए बॉटम पार्ट को अटैच कर लिया है। देखिए हमने बॉटम पार्ट को अटैच कर लिया है। इसी तरह हम बैक वाला भी बॉटम पार्ट हम अटैच कर लेंगे। स्टिच करेंगे। इसी तरह से हम दूसरे पार्ट स्टिच कर लेंगे। ये देखिए ये हमारा फाइनल लुक है। हमने लेस गले पर अटैच किया है और स्लीव्स पर और बॉटम पार्ट के नीचे वाले हिस्से पर भी हमने अटैच किया है। ये फ्रॉक 1 मंथ से लेकर 6 मंथ तक आराम से आ जाएगा बेबी को।